जहन्नुम क्या है? जहन्नुम सियाही का घर है। जहन्नुम से बचो, जहन्नुम तारीकी का घर है। वहाँ रोशनी का कोई नामो निशान भी नहीं है। जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं, हर एक दरवाजे पर 70,000 पहाड़ हैं। हर एक पहाड़ में 70,000 आग की घाटियां हैं। हर एक घाटी में 70,000 आग के हिस्से हैं। हर एक हिस्से में 70,000 आग की वादियां हैं। हर एक वादी में 70,000 आग के महल बने हुए हैं। हर एक महल में 70,000 आग के घर हैं। हर एक घर में 70,000 बिच्छू हैं, 70,000 सांप हैं। और ये बिच्छू भी आग से बने हुए होंगे और ये सांप भी आग से बने हुए होंगे। और हर एक बिच्छू में 70,000 आग की थैलियां हैं। जवानों, अल्लाह की नाफरमानी से बाज आ जाओ, उसके रसूल की नाफरमानी से बाज आ जाओ, और कहीं ऐसा ना हो कि क़यामत के दिन तुम्हें भी जहन्नम की ग़िज़ा ना बनाया जाए। मेरे हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन जहन्नम लाई जाएगी। जहन्नम की 70,000 बागें होंगी, हर एक के साथ 70,000 फरिश्ते होंगे जो जहन्नम को खींचते हुए आएंगे। मेरे हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जो तुम्हारी दुनियावी आग की हरारत है, ये जहन्नम की आग का 70वां हिस्सा है। जवानों, दोज़ख की आग और उसकी सख्त गर्मी, सांप, बिच्छू, खाने पीने की चीज़ें, ये सब कुछ अजाब ही अजाब होगा। और जो अब तक मैंने तुम्हें बताया है ये तो दोज़ख का थोड़ा सा हिस्सा है, थोड़ा सा अजाब है। अल्लाह का कुरान फरमाता है कि इन तरीकों के अलावा और तरीकों से भी अजाब दिया जाएगा। और तरीके किस तरह के होंगे? फरमाया गुनहगार लोगों के सरों पर जलता जलता पानी डाला जाएगा, उबलता उबलता पानी डाला जाएगा, जिसकी तेजी से गुनहगार लोगों के पेट गल सड़ कर बाहर निकल आएंगे। मेरा अल्लाह फरमाता है कि जब एक बार गुनहगार लोगों की, जहन्नमी लोगों की खाल गल सड़ जाएगी तो हम इसकी जगह दूसरी नई खाल पैदा कर देंगे, ताकि ये गुनहगार लोग, बदकार लोग, सियाहकार लोग, शैतान के मुरीदीन और मोता के दीन, ये सब लोग जहन्नम का मजा चखते ही रहें, जहन्नम की आग में जलते ही रहें। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक शख्स यमन से आया। उसने शराब का हुक्म दरियाफ्त किया जो उसके मुल्क में पी जाती थी। ये शराब जवार की बनती थी और इसे मज़र कहा जाता था। उस यमन से आने वाले शख्स ने मेरे हुज़ूर अलैहिस्सलाम से शराब के बारे में दरियाफ्त किया तो मेरे हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या वो चीज़ नशा भी लाती है? तो उस शख्स ने कहा जी हाँ। उस गंदे से पानी को पीने वाला शख्स नशे में मुब्तला हो जाता है, अपनी होशो हवास खो बैठता है। ये सुनकर मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो चीज़ नशा लाए वो हराम है। जिसके पीने से आदमी नशे में मुब्तला हो जाए, अपनी होशो हवास खो बैठे, वो चीज़ हराम है, हराम है, हराम है। और ये अल्लाह ताला का अहद है कि जो शख्स भी नशे वाली चीज़ पिएगा उसे क़यामत के दिन दोज़खियों का पसीना, दोज़खियों की पीप पिलाई जाएगी। जो शख्स शराब पिएगा, जो शख्स नशा करेगा या कोई ऐसी चीज़, ऐसा पानी जिसके पीने से बंदा नशे में मुब्तला हो जाए, अपनी होशो हवास खो बैठे, अल्लाह ताला फरमाते हैं क़यामत के दिन उसे दोज़खियों का पसीना या दोज़खियों की पीप पिलाई जाएगी। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 3 आदमी हैं जिन पर अल्लाह ताला ने जन्नत को हराम कर दिया है। वो 3 शख्स जन्नत में हरगिज़ नहीं जा सकेंगे। वो कौन है? एक वो है जिसने हमेशा शराब पी, दूसरा वो शख्स जिसने माँ बाप की नाफरमानी की, तीसरा वो शख्स जो अपने घर वालों से नापाक काम कराए यानी कि जिना कराए। ये 3 शख्स ऐसे हैं जो क़यामत के दिन जन्नत की बू भी नहीं सूंघ सकेंगे। जन्नत जाना तो जहाँ रह गया, जन्नत की बू भी नहीं सूंघ सकेंगे। मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन तकब्बुर करने वालों को, गुरूर करने वालों को छोटी छोटी चिंटी की तरह जमा किया जाएगा। उनकी शक्ल सूरत तो मर्दों की सी होगी, इंसानों की सी होगी, लेकिन उनके जो जिस्म होंगे वो चींटियों की तरह होंगे। जिल्लत व ख्वारी इन लोगों को चारों तरफ घेरी हुई होंगी। इन सब लोगों को जहन्नम के एक कैद खाने की तरफ लाया जाएगा। इनके ऊपर आग होगी, इनको दोज़खियों का पेशाब, दोज़खियों का खून, दोज़खियों की पीप इन सब लोगों को पिलाई जाएगी।
حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ معراج کی رات میرا گزر ایک ایسی قوم سے ہوا جن کے پیٹ گھڑوں کی مانند تھے، گھڑوں کی طرح تھے، یعنی کہ بڑے بڑے ان کے پیٹوں میں سانپ بھرے ہوئے تھے، بچھو بھرے ہوئے تھے جو پیٹ کے دوسری طرف باہر نظر آ رہے تھے۔ میں نے دریافت کیا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ کہا یہ وہ لوگ ہیں جو سود کا پیسہ کھایا کرتے تھے، یہ وہ لوگ ہیں جو سود کا کاروبار کیا کرتے تھے۔ میرے اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا میں ان سود خوروں کو ان قریب صعود پر چڑھاؤں گا جو دوزخ میں سب سے بڑا آگ کا پہاڑ ہے۔ فرمایا میں سود خور لوگوں کو دوزخ کے سب سے بڑے پہاڑ کے اوپر چڑھاؤں گا۔ پھر اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ ان دوزخیوں کے کرتے گندھک کے ہوں گے، ان کے چہروں پر آگ لپٹی ہوئی ہوگی، قسم قسم کے جسمانی تکلیفوں اور مختلف عذاب کے طریقوں کے علاوہ ایک بہت بڑی اذیت دوزخیوں کو یہ پہنچائی جائے گی کہ دوزخ کے داروغہ ان کو تانے دیں گے، جس کو قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے دوزخیوں کو کہا جائے گا، ان نافرمان لوگوں کو کہا جائے گا اب چکھو اس آگ کے عذاب کا مزہ جس کو دنیا میں تم جھٹلایا کرتے تھے۔ جوانو اس آگ سے بچو، جہنم کی آگ سے بچو۔ آج ہی تمہارے پاس وقت ہے مالک کی چوکھٹ پہ آ کر اپنا سر جھکانے کا۔ آج تمہارے پاس وقت ہے، آج ہماری آنکھیں کھلی ہیں، آج ہم توبہ بھی کر سکتے ہیں، اللہ کے حضور حاضر ہو سکتے ہیں، اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کر سکتے ہیں۔ آج ہماری آنکھیں کھلی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ آنکھیں بند بھی نہ کر دی جائیں۔ ایک اللہ والا تھا، فقیر تھا، متقی پرہیزگار تھا، وہ بازار میں کھڑا رو رہا تھا، تڑپ رہا تھا، چیخ رہا تھا۔ کسی نے گزرتے ہوئے پوچھ ہی لیا بابا جی فقیر میاں، اے اللہ کے نیک بندے خیر تو ہے، کیوں رو رہا ہے؟ کسی نے مارا ہے، کسی نے پیٹا ہے، کسی نے دکھ دیا ہے، کسی نے درد دیا ہے، بھوک لگی ہے کسی نے روٹی نہیں دی، پیاس لگی ہے کسی نے کھانا نہیں دیا، کیوں رو رہے؟ اس نے کہا نا جی نا یہ میرے مسئلے نہیں۔ کہا پھر کیوں رو رہے؟ اس نے کہا رو اس لیے رہا ہوں آج ویسے میرا ذہن بنا کہ میں بندوں کی رب سے صلح کرا دوں، بندوں کی رب سے صلح کرا دوں۔ کہا یار وہ تو مانتا ہے، رب تو مانتا ہے کہ لے آئے نہیں میری چوکھٹ پر، ایک ہی آنسوں سے سارے کے سارے گناہ دھو ڈالوں گا۔ اللہ ہو ان گنہگاروں کو بول، بدکاروں کو بول، سیاہ کاروں کو بول ایک بار میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھیں، ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھیں۔ بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ دوسرے دن یہی اللہ والا قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا۔ کسی نے دیکھا، پوچھا بابا جی تیری بھی عجیب کہانی ہے، میاں کبھی کبھی تو بازاروں میں روتا ہے، کبھی کبھی قبرستان میں روتا ہے، آج کیا بنا؟ اس نے کہا آج بھی میرا وہی کل والا ہی مسئلہ ہے۔ کہا آج کیا بنا؟ کہا آج ویسے میرا ذہن بنا کہ میں قبرستان والوں کی رب سے صلح کرا دوں۔ کہا پھر کیا بنا؟ کہا یار یہ تو رو کر دعائیں مانگ رہے ہیں یا اللہ ہمیں معاف کر دے، جہنم کے عذاب سے نکال دے، جہنم کی آگ سے نکال دے، ہمیں معاف کر دے، لیکن وہ فرما رہا ہے نہیں نہیں، تمہاری مغفرت کا دروازہ، تمہاری بخشش کا دروازہ اب بند کر دیا گیا ہے۔ تمہارے لیے افسوس کی خبر ہے، تمہارے لیے مغفرت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اب کوئی مغفرت نہیں چلے گی، کوئی بخشش نہیں چلے گی۔ جوانو ہم مر نہیں گئے، ہم زندہ ہیں، ہماری آنکھیں کھلی ہیں، جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اگر ہم شیطان کی نہ مانیں، ہمارے اندر یہ جو شیطان بیٹھا ہوا ہے، اگر ہم اس کی نہ مانیں تو ہم اللہ کے محبوب بندے بن سکتے ہیں۔